बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्जा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हो, खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो और तंदुरुस्त हो। जनाब मुस्तफ़ा आमिर केस, आज दो बड़ी नई डेवलपमेंट निकलकर सामने है और दोनों पर जरा डिटेल में बात करेंगे। एक तो जनाब मुस्तफ़ा आमिर की वालिदा ने गुज़िश्ता रोज सिविल सोसाइटी के साथ मिलकर तीन तलवार, कराची की एक जगह है तीन तलवार, यहां पर एहतजाज किया और इसमें बड़ी तादाद में अवाम ने शिरकत की और उनका मुतालबा था कि कराची में ये जो मनशियात का कल्चर है इसको हमेशा के लिए खत्म किया जाए। जिस तरह से मनशियात बड़े घरानों के बच्चों में सरायत करती चली जा रही है, ये तो एक वाकया, इस तरह के कई ऐसे वाकयात रूनुमा हो सकते हैं। इस हवाले से एहतजाज किया गया, लेकिन इसी एहतजाज के दौरान मुस्तफ़ा आमिर की वालिदा ने अपनी गुफ्तगू के दौरान कहा कि अगर उनको इंसाफ नहीं मिला तो वो अपने आप को जिंदा जला लेंगी। अब आप अंदाज़ा लगाइए, एक माँ जिसने अपने लख्ते जिगर को खोया और जिस तरीके से खोया, आप अपने दुश्मन के लिए, बदतरीन दुश्मन के लिए ऐसी मौत की ख्वाहिश नहीं रख सकते। जिस तरह से मुस्तफ़ा आमिर को जलाया गया, मारा गया, अभी तो मैं आपको अरमगान का एक वीडियो बयान दिखाता हूं। मतलब उसके अंदर वो जिस तरह की फिरौनियत का मुजाहरा गिरफ्तार होने के बाद भी कर रहा है ना, आप यकीन जानिए, आपको लगेगा कि यार ये जो बॉलीवुड की फिल्मों के अंदर विलन्स दिखाए जाते हैं ना, जो ये हॉलीवुड की फिल्मों में विलन दिखाए जाते हैं, कुछ नहीं है। जो सहनियत इसकी थी, जो सोच इसकी थी, जिस तरह से इसने बेदर्दी के साथ नफरत का इजहार करते हुए मुस्तफ़ा आमिर को मारा, यह आप देखिएगा और आपको अंदाजा होगा। अच्छा, अब पाकिस्तान के अंदर माजी में बेतहाशा ऐसे केसेस मौजूद हैं कि आपके पास एविडेंसेस होते हैं, आपके पास गवाहान होते हैं, ओपन एंड शट केस होता है, लेकिन उसके बावजूद जो मुतासरीन है ना, उनको इंसाफ नहीं मिलता, मुल्ज़िमान को कैफर किरदार तक नहीं पहुंचाया जाता। और शायद मैं कहता हूं ना कि मैं क्या अल्फाज इस्तेमाल करूं, मैं दिल से ये चाहता हूं कि मुस्तफ़ा आमिर की वालिदा को इंसाफ मिले। कम से कम ये तो एक ट्रेंड सेट होना कि यार उसको इंसाफ मिलना चाहिए। डिलीवरी बॉय कत्ल केस आप लाहौर का देख लीजिए, ठीक है, उसको मरे हुए साल से ज़्यादा का टाइम हो गया, लेकिन कोई कन्विक्शन अभी तक नहीं हुई है। लेकिन जनाब, मैं ज़रा पहले वीडियो बयान की बात कर लेता हूं, फिर मैं मुस्तफ़ा आमिर की वालिदा का जो इंटरव्यू है ना, उस पर ज़रा डिटेल में बात करेंगे। अरमगान की एक इंटरव्यू की वीडियो है, उसके अंदर वो बाकायदा तौर पर ये बात कहता है कि मैंने मुस्तफ़ा आमिर को जब मारा ना, 5 तारीख को या 6 तारीख को, जब हमने घर पे बुलाया इसको, जब घर के अंदर आता है तो फोल्डिंग रोड जो होती है, मैंने सबसे पहले उसको मारी। अब आप इसकी जहनियत, इसकी सोच चेक कीजिए कि इसने 3 बार सिक्का उछाला है। जो शोले मूवी नहीं थी जिसमें आप देखते ना सिक्का उछालते थे, इसने सिक्का उछाला और ये जख्मी मुस्तफ़ा आमिर को ये बात कहता था कि अगर हेड्स आया तो तुम्हें मार दूंगा, अगर टेल आया तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। मतलब अगर मैं हार गया तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा, अगर तुम हार गए तो मैं तुम्हें मार दूंगा। और ये कई बार ये इस तरह से सिक्का उछालता है। पहली बार पैर पे मारता है, दूसरी बार पैर पे मारता है। अच्छा, इसके साथ जो इसका जो साथी था ना, उसने क्या इंकिशाफ किया, शिराज ने कहा कि शुरू में मुझे लग रहा था कि ये सिर्फ मारा मारी की हद तक है, क्योंकि वो अरमगान को अच्छे से जानता था। उसको पता था कि अरमगान अपनी फिरौनियत, फस्तायत, शैतानियत के अंदर ये किसी भी शख्स को अपने बराबर तो छोड़िए, अपने से थोड़ा नीचे भी तसव्वुर नहीं कर सकता। मतलब ये समझता है कि मेरे सामने जो लोग हैं ना, वो मेरे जूते की नोक पर होने चाहिए, वो कीड़े मकोड़े होना चाहिए, किसी ने सर उठाया तो उसका सर काट देंगे। इसी वजह से जोमा नामी एक लड़की है ना, उसको भी इन्होंने मार पीट के, उसको इतना मारा पीटा, उसकी भी मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, आपको बताऊंगा कि वो अभी तक 1-1.5 महीना हो गया इस वाक़े को, चल नहीं पा रही वो सीधी। अच्छा खैर, अरमगान अपनी वीडियो के अंदर कहता है कि हमने जब इसको मारा ना, तो उसके बाद हमने सिक्का उछाला, हम इसके साथ इंजॉय कर रहे थे, हम उस सारे अमल को, उससे महजूज हो रहे थे, अपनी फिरौनियत को इंजॉय कर रहे थे। सिक्का उछालते और कहते हैं कि अगर हेड आया तो तू बच जाएगा, अगर टेल आया तो हम तुझे मार देंगे। और उसका रिजल्ट क्या आता था, ये ना मुस्तफ़ा को पता था, शायद ना अरमगान को पता था। ये उसकी जहन से खेल रहे थे, उसको बता रहे थे कि हम तुम्हें इस तरह मार देंगे। कई बार उन्होंने डराया कि जो मेरे घर के अंदर शेर है ना, मैं इनके सामने तुम्हें जिंदा डाल दूंगा। उसके दिमाग से खेलने की कोशिश की। फिर जब इसको गाड़ी में डाला, लेके गए, 3 बार इन्होंने घर के अंदर सिक्का उछाला। जब ये डिग्गी खोलते हैं ना, तो उस वक्त मुस्तफ़ा आमिर ना सिर्फ जिंदा होता है बल्कि होश के अंदर होता है। उस वक्त भी कहते हैं कि बेटा हिम्मत है तो भाग के दिखाओ। उस वक्त मुस्तफ़ा आमिर अपनी जान बचाने के लिए तकदो करने की कोशिश करता है।
اس کے ہاتھ میں رسی بندھی ہوئی ہے, اس کے پیروں میں رسی بندھی ہوئی ہے, اور وہ کسی نہ کسی طریقے سے گاڑی سے باہر آنے کی کوشش کرتا, اور غالباً شاید وقت ملتا تو وہ اس کوشش میں کامیاب بھی ہو جاتا. لیکن وہاں بھی سکہ اچھالا گیا اور یہ کہا گیا کہ اگر ہیڈز آیا تو مر جائے گا, ٹیلز آیا تو تجھے چھوڑ دیں گے. ٹھیک ہے, اور اس کا پتہ نہیں, لیکن اس کے بعد انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے اس کو جلا دیا. پھر وہ یہ کہتا ہے کہ تقریباً 3-3.5 گھنٹے تک ہم پیدل چلے. اس کے بعد ہمیں پنچر کی ایک دکان ملتی ہے. پنچر کی دکان میں نا ایک بائک کھڑی ہوتی ہے, غالباً شاید پنچر والے کی ہوتی ہے. اس کی جو مالیت ہے وہ کوئی 60 سے 70 ہزار سے زیادہ کی نہیں ہوگی اس بائک کی. اب یہ لوگ اتنا پیدل چل چکے تھے کہ انہوں نے اس بائک والے کو آفر کی ڈبل قیمت کہ ہم تجھے 1.5 لاکھ روپے دیتے ہیں, یہ بائک ہمیں دے دے. پنچر والے نے منع کر دیا. اس کے بعد ان کو سوزوکی ملتی ہے, اور یہ سوزوکی میں بیٹھتے ہیں اور یہاں پر آتے ہیں. اس نے جسے کہتا نا بالی ووڈ کے ولن سٹائل کی طرح اس نے مصطفیٰ عامر کو مارا ہے, جلایا ہے. اس کے اندر یہ فرعونیت تھی کہ یار مجھے کوئی نہیں پکڑ پائے گا, مجھے کوئی ہاتھ نہیں لگا پایا. مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ ان کے والد صاحب جس طرح سے ٹی وی چینلز پر بیٹھ کے, جس طرح سے یوٹیوبرز کے ساتھ بیٹھ کے, جس طرح سے میڈیا رپورٹرز کے ساتھ بیٹھ کے یہ اپنے بیٹے کے اس عمل کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. یہ کوشش کر رہے ہیں کہ میرے بیٹے کے عمل کو وہ جسٹیفائی کر سکیں کہ بھائی جو مارا ہے, جو ہوا وہ ہوا, جو دفن ہوا وہ دفن ہوا. مصطفیٰ عامر کی جو باقیات کو نکالا گیا تھا, اس کا ڈی این اے ہوا, اس کے بعد اس کی نماز جنازہ بھی ادا کی گئی, اس کی تدفین بھی کر دی گئی. اب آتے ہیں مصطفیٰ عامر کی والدہ کے ایک بیان پر. مصطفیٰ عامر کی والدہ نے 3 تلوار پر احتجاج کیا. مختلف عمائدین شہر کے ساتھ مل کے, معزز جو شہری ہیں ان کے ساتھ مل کے, سول سوسائٹی کے لوگ, مطالبہ ان کا یہ تھا کہ جناب یہ جو منشیات کا کلچر ہے نا, اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کیا جائے. اسی دوران وہ کہتی ہیں, کیونکہ obviously پاکستان ہے بھائی, آپ کے پاس ایک نہیں متعدد کیس, میں تو فنگر ٹپس پہ آپ کو بتا سکتا ہوں, ایسے کیسز موجود ہیں جہاں پر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جرم ہوا ہے, جہاں آپ کو نظر آ رہا ہے. آپ کو یاد ہے واقعہ جو ٹریفک سگنل پر ایک ٹریفک سگنل والا کھڑا ہوا تھا اور پیچھے سے گاڑی آتی ہے اور اس کو اڑا کے لے جاتی ہے. پاکستان کی ایک بڑی پولیٹیکل معزز شخصیت وہ گاڑی چلا رہی تھی, کیا ہوا اس کا؟ کچھ نہیں ہوا. ٹھیک ہے, لاہور کا ڈلیوری بوائے قتل کیس, سب کو پتا ہے کہ اس میں کیا کچھ ہوا تھا. انہوں نے بیان تک دے دیا میاں بیوی نے. ٹھیک ہے, ڈلیوری بوائے جو قتل کیس تھا, میاں بیوی جنہوں نے مارا, کیا ہوا اس میں؟ ابھی تک فی الحال اس میں کچھ نہیں. یہ چھوڑیے, ابھی کچھ دنوں پہلے, تقریباً 3-4 مہینے پرانی بات ہے نا, وہ جو زہرا غالباً اس کا نام تھا, جس کا سر دھڑ سے الگ کر دیا گیا تھا. اس کے سر کو جلایا گیا, باڈی کے ٹکڑے کیے گئے, کسی اور نے نہیں, اس کی اپنی ساس نے, اس کی اپنی ننند نے. ٹھیک ہے, کیے تھے. کیا ہوا؟ کوئی کنوکشن ہوئی؟ ابھی تک کوئی کنوکشن نہیں. غالباً شاید مصطفیٰ عامر کی والدہ کو بھی یہ ڈر ہے, اس لیے انہوں نے کہا کہ اگر مجھے انصاف نہیں ملا تو میں یہاں پر خود کو زندہ جلا دوں گی. اب اس سے ان کی کرب کا, ان کی درد کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ کس کیفیت میں. ایک تو انہوں نے اپنا بیٹا کھویا, لخت جگر کھویا, ایک ایسا بیٹا کھویا جو ان کے گھر کی رونق تھا. جگر کا ٹکڑا تو ہر ماں کے لیے اس کا بیٹا ہوتا ہی ہے, لیکن انہوں نے ایک ایسا بیٹا کھویا جو ان کے شاید سب سے قریب تھا اور گھر کی رونق بھی تھا. خیر جناب, اس بارے میں آپ کی رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.